बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानी, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, डस्का इलेक्शन, सारे लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं। मैंने कहा मैं भी थोड़ी सी बात कर लूँ और आपको समझा दूँ कि असल वजह क्या है, कि ये असल जीता कौन है, असल जीत किसकी हुई है। ये सब कुछ आपके साथ शेयर करना है। तो मेरे दोस्तों, मेरे हिसाब से तो PTI की जीत हुई है और नून लीग की जीत नहीं हुई, बल्कि ये PDM की जीत आप इसको कह सकते हैं। अगर PTI और नून लीग का मवाजना किया जाए तो फिर PTI जीत गई है और नून लीग हार गई है। मैं आपको पूरा समझाऊंगा, पूरा इस चीज़ को तफसील से बताऊंगा कि ये कैसे मैंने इतना बड़ा लफ्ज़ कह दिया कि PTI जीत चुकी है, जबकि मंजर आम पे रिज़ल्ट आ चुका है कि नून लीग की जीत हो गई है और नून लीग के लोग भंगड़े भी डाल रहे हैं और एक गैर हतमी और गैर रस्मी नताइज भी मौसूल हो चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद मैं कहता हूँ कि PTI जीत चुकी है। तो वजह क्या है, पूरी तफसील मैं आपको बताना चाहता हूँ। मेरे दोस्तों, तफसील के मुताबिक अगर देखा जाए तो PTI को 94,000 वोट पड़े हैं और नून लीग की जो नौशीन इफ्तिखार है उसको वोट पड़े हैं 1,10,000। अब 1,10,000 वोट जो है ये अकेले नून लीग के नहीं है, इसमें PDM की सारी जमातें हैं, जिनको अगर मिलाया जाए तो वो 11 जमातें बनती हैं। अगर उस हिसाब से देखा जाए तो एक पार्टी को 10,000 वोट पड़ा है। और इधर आप देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरशद मली साहब हैं, उन्होंने 94,000 वोट लिए हैं। अगर यहाँ पे इनको देखा जाए तो इनको अकेले को 94,000 वोट पड़ा है। तो फिर जीत किसकी हुई? नून लीग की जीत तो नहीं नज़र आती, यहाँ पे तो PTI की जीत नज़र आती है। हाँ, आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि PDM की जीत हुई है। PDM की जीत ज़रूर हो सकती है, क्योंकि उनको सारी जमातों को 1,10,000 वोट मिले हैं और इधर अकेले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी को सिर्फ़ और सिर्फ 94,000 वोट मिले हैं। अगर इस तरीके से आप तज्ज़िया करें तो फिर PDM की जीत होती है, ना कि नून लीग की होती है, क्योंकि 1 और 11 का मुकाबला था। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ कि नून लीग की जो इफ्तिखार नौशीन है, उसके वालिद साहब चंद माह पहले फौत हुए थे। उनकी ये छोड़ी हुई सीट थी। अच्छा, उनकी छोड़ी हुई सीट थी तो पाकिस्तान की जो आवाम है, हमारी आवाम को एक बीमारी बड़ी है। ये बीमारी है कि ये हमदर्दी में बड़ी जल्दी आ जाती है। उनके वालिद साहब फौत हो चुके थे और नौशीन इफ्तिखार उनकी बेटी थी। उनको वोट पड़े हैं हमदर्दी के। पाकिस्तान की आवाम जैसे हमदर्दी में आ जाती है। जैसे कि आपने देखा था कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी 2007 में, उस वक़्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई थी और उसकी हमदर्दी में पीपल्स पार्टी को वोट पड़े थे, और जिसकी वजह से 5 साल सदर रहे हैं जनाब आसिफ अली जरदारी, जिन्होंने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। लूट लूट के उन्होंने कोई बैंक खाली नहीं छोड़ा, कोई बंदा नहीं छोड़ा, कोई फलूदे वाला नहीं छोड़ा, कोई पापड़ वाला नहीं छोड़ा। सबके फेक अकाउंट खुलवा के अरबा डॉलर जो है उनके अकाउंट में रखे हुए थे, जो पकड़े भी गए हैं। तो वो बने थे सिर्फ़ और सिर्फ सिंपैथी वोट पे उस वक़्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के शहीद होने की वजह से। और जहाँ पे नौशीन इफ्तिखार, जिसको अपने बाप को मरे हुए चंद महीने गुजरे थे, और उसको भी सिंपैथी वोट पड़ा, हमदर्दी का वोट पड़ा। जैसे कि मैं पहले से कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की आवाम को हमदर्दी बड़ी जल्दी आ जाती है। वो ये नहीं जानते कि ये हमारे लिए क्या करते रहे हैं, क्या इनको नहीं करना चाहिए था, लूटते रहे हैं, पता नहीं क्या क्या नून लीग के लोग करते रहे हैं पाकिस्तान की आवाम के साथ। उनको वो सारा कुछ भूल गया, लेकिन उसके बाप के मरने की जो हमदर्दी थी नौशीन इफ्तिखार के साथ, उसकी वजह से उसको वोट पड़ा और उसके पार्टी को इतने ज़्यादा वोट हो गए। तीसरी वजह ये थी, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, कि ये नून लीग की अपनी छोड़ी हुई सीट थी, यानी कि उनका अपना पुराना कैंडिडेट जहाँ से फौत हुआ था, जिसकी ये बेटी नौशीन इफ्तिखार है, उसकी वजह भी थी। और इसके ऊपर मरियम नवाज़ साहबा बड़ी खुशी मना रही थी। जैसे हरकतें मरियम नवाज़ साहबा करती हैं, भूखी हरकतें, जैसे इसकी आदत है।
اور بڑا کچھ کہہ رہی تھی جناب، وہ جو لوگ دو پہلے فوت ہو گئے تھے، قتل ہو گئے تھے اسی ڈسکا الیکشن میں، ان کی ہمدردی میں بڑا کچھ کہہ رہی تھی، اور نہ جانے نواز شریف کے لیے کہہ رہی تھی کہ جناب یہ نظریہ جیتا ہے نواز شریف کا، اور شیر دھاڑے گا تو ووٹ ملے گا، کوئی اس طرح کی باتیں کر رہی تھی، اور بڑی خوشی منا رہی تھی مریم نواز صاحبہ، ایسے خوشی منا رہی تھی جیسے کسی بھوکے آدمی کو دو روٹیاں ملیں تو وہ زیادہ خوش ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ بیچارہ بھوکا ہوتا ہے۔ تو اس کو بھی اسی طرح کی بھوک ہے مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعظم کی کرسی کی، اور بڑی خوشی منا رہی تھی، حالانکہ اس کو خوشی نہیں منانی چاہیے تھی، نارمل حالت میں رہنا چاہیے تھا۔ 11 پارٹیوں کی جیت تھی تو اس کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے تھا کہ انہوں نے 1,10,000 ووٹ لیے، اور ایک پارٹی جو پاکستان تحریک انصاف کی تھی انہوں نے 94,000 ووٹ لیے ہیں، تو یہ ٹوٹل کوئی 10-12 ہزار کا مارجن تھا۔ تو اس کے اوپر اتنی خوشی مریم نواز صاحبہ کو نہیں منانی چاہیے تھی، لیکن وہ منا رہی تھی، اب ہم اس کو روک تو نہیں سکتے، منائے جو مناتی رہے، لیکن اندر سے تو اس کو اس چیز کا علم ہو چکا ہے کہ یہ جو جیت ہے یہ نون لیگ کی نہیں ہے بلکہ یہ پی ڈی ایم کی جیت ہے۔ میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، ہر آدمی اپنے نظریے کے مطابق سوچتا ہے، اپنا تجزیہ دینے کا وہ حق رکھتا ہے۔ میں اپنے تجزیے کے مطابق یہ نون لیگ کی جیت نہیں بلکہ ہار سمجھتا ہوں، اور پی ٹی آئی کی جیت سمجھتا ہوں۔ ہاں، پی ڈی ایم کی جیت اگر کہا جائے اور پی ٹی آئی کی ہار کہا جائے تو اس کو میں تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اگر علیحدہ نون لیگ کی اور پی ٹی آئی کا مقابلہ کیا جائے تو اس میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جیت ہوئی ہے، نون لیگ کی ہار ہوئی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جناب اسد ملی صاحب کو 94,000 ووٹ پڑے ہیں، اور ان کی جو نوشین افتخار ہے اس کو 10,000 ووٹ پڑے ہیں۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اگر 11 کو ملٹیپلائی کریں تو 10,000 ووٹ پڑتا ہے ایک پارٹی کو، تو یہ 11 پارٹیاں اور ایک کا مقابلہ تھا، تو 1,10,000 ووٹ ملا کے نون کی نوشین افتخار کو ملے، تو اس حساب سے یہ نون لیگ کو 10,000 ووٹ پڑتے ہیں، اور ایک پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جناب اسد ملی صاحب کو 94,000 ووٹ پڑتے ہیں، تو یہ جیت پی ٹی آئی کی ہوئی ہے۔ اس لیے میں پی ٹی آئی کے ورکر کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ لوگ مایوس نہ ہوں بلکہ آپ لوگ خوش ہوں، مریم سے زیادہ خوشی منائیں چونکہ آپ لوگ جیت چکے ہیں۔ اس لیے میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، ہر بندے کا اپنا تجزیہ ہوتا ہے۔ میرے تجزیے کے مطابق نون لیگ ہار چکی ہے، ہاں پی ڈی ایم جیت چکی ہے، اور اس کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی ہار چکی ہے۔ البتہ اکیلے نون لیگ سے پی ٹی آئی کی ہار میں تسلیم نہیں کرتا۔ یہ ہے میرے دوستو اصل خبر، میرے دوستو، میرے پاکستانیوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آ چکی ہوگی، اور اگر سمجھ آئیے تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور آپ کی رائے کا ہم بہت زیادہ احترام کرتے ہیں۔ آپ اپنی طرف سے بھی کوئی رائے دے سکتے ہیں، اور اگر آپ کا کوئی خاص اسپیشل موضوع ہو تو اس کے اوپر اگر بات کرنے کے لیے کہیں تو وہ بات بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میرے دوستو، آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔